धनुरा कुश्ती है और क्या है, अपने वोटरों की आंखों में धूल झोंकना चाहते हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी का हम देख चुके, जब से PDM 1 की हुकूमत भी बनी, वो नाना भी करते हैं, इतराते भी हैं, मगर बैठते भी नून लीग के साथ ही हैं। और ये भी इसी तरह हुआ है, आपके सामने है, एक तरफ से गोलाबारी है, एक तरफ से एक दूसरे पे बरस रहे हैं, दूसरी तरफ पे मोहसिन नकवी साहब हों, वो सदर जरदारी के गले भी लग रहे हैं और मामला रफा दफा भी हो रहे हैं। तो ये सब एक शायद इनके आपस में कुछ एक दूसरे से चाहते हैं लेना, तो वो उनको मिल जाता है जब तो गोलाबारी ख़त्म हो जाती है। मगर इसमें किसी को ये अभान नहीं होना चाहिए, ये कौमी मफाद के लिए नहीं होती लड़ाई। अगर इनके बीच में कोई बहस और मुबाहिसा होता है, ये अवाम के हकूक़ के लिए नहीं होता है, ये अपने हकूक़ के लिए होता है। जिस तरह ये हुकूमत में भी पाकिस्तान के मफाद के लिए नहीं आए, ये आए तो अपने इक़्तिदार के हसूल की खातिर। अदरवाइज़ ये एक चोरी शुदा मैंडेट के ऊपर जो हुकूमत खड़ी है उसका साथ ना देते। एक सांस में ये इलेक्शंस को खुद भी चैलेंज करते हैं, एक तरफ ये खुद कहते हैं कि गैर शफाफ थे, मुनसिफाना नहीं थे, एक तरफ ये अपनी उसके ऊपर अपनी रिजर्वेशन जाहिर करते हैं और दूसरी तरफ उसी का हिस्सा भी बने हुए हैं। वो आज तक ये फैसला नहीं कर सके कि वो ट्रेजरी बेंचेस पर बैठे हैं कि अपोजिशन बेंचेस पर बैठे हैं। तो ये पीपल्स पार्टी की बड़ी पुरानी मुनाफकत है, वो उसको जारी रखे हुए हैं। अच्छा मैडम, ये बताएं कि अली बेगम के बाद अब अफवाहें जो ये PTI के अंदर कुछ फॉरवर्ड जी, मैं अफवाहों पे कमेंट नहीं करना चाहूँगी, जो हकायक हैं वो आपके सामने हैं। खान साहब ने एक फ़ैसला किया है, ये फ़ैसला उन्होंने किया है कि वो KP में एक मुख्तलिफ पॉलिसी चाहते हैं वहाँ पे अमन व अमान के हवाले से, और ये उनकी तरजीहात हैं। और मेरे ख्याल में सुहेल आफरीदी साहब के कंधों पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और अल्लाह ताला उन्हें कामयाब करे। वी विश हिम द बेस्ट ऑफ लक। मैं कहना चाहूँगा कि कल हमने पंजाब असेंबली के फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर जो हमारे असीराने जमहूरियत हैं, जिनमें मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, चौधरी इजाज साहब, बेगम यास्मीन राशिद साहिबा, मियां महमूद और रशीद साहब, उमर सरफराज चीमा साहब और जो हमारे हज़ारों वर्कर्स जो हैं, जो पाबंद सलासल हैं कोट लखपत के अंदर भी, उनके लिए आवाज़ उठाई। अपने चेयरमैन इमरान खान साहब, उनकी फैमिली के लिए आवाज़ उठाई कि ये जो आने बहाने से एक्सक्यूज़ेस के साथ कभी कोई रिकॉर्ड पेश नहीं करते, कभी कोई अनड्यू किस्म की अपना लीगल एक्सक्यूज़ेस के साथ ये जो केसेस में डिले कर रहे हैं, हमने इसकी कल सख्ती से असेंबली में भी मजम्मत की और आज उसके इजहार यकजहती के लिए मैं भी, हमारे पार्लिमानी लीडर अली इम्तियाज़ बड़ैच साहब, सरदार शहाब खान सेठ साहब और अहमद भट्टी साहब हमारे MPM यहाँ मौजूद हैं। हम ट्यूसडे वाले दिन भी विल मेक श्योर कि MPAs मौजूद हों ताकि इन पे प्रेशर हो और ये फैसले जल्द अज जल्द करें और जो इनका राइट बनता है वो उनको दिया जाए। थैंक यू जी, मेहरबान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब और मोइन कुरैशी साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए सिर्फ इतना ही कहूंगा कि 1.5 साल से तो ये बेलें लगी हुई हैं। आज 1 साल के बाद मुझे वापस ATC में आने का मौका मिला। बदकिस्मती ये है कि ताज्जुब अब कोई नहीं होता, दुख जरूर है। दुख इस चीज का कि एक इंसान का बुनियादी हक है बेल लेना और उसके अंदर रखना अंदाजी की जा रही है, रोड़े अटकाए जा रहे हैं और ऐसे लेम एक्सक्यूजेस के कि जी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन की वजह से आज रिकॉर्ड नहीं आ सकता। मैं पूछना चाहता हूं ये रिकॉर्ड है या बारात? एक फाइल है जो आनी है, यही केस कल लगा हुआ है, कल रिकॉर्ड आ जाएगा। आज रिकॉर्ड सिर्फ इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि इन केसों में, इन 3 बेलों में ये ऐन मुमकिन है और कानून का तकाजा है कि शाह महमूद कुरैशी को इनमें बेलें मिलनी चाहिए। उस बेल में ताखीर हो रही है, कितनी और ताखीर कर लेंगे? जैसे जज साहब ने आज फरमाया कि अगर अगली पेशी पे आप रिकॉर्ड नहीं लाते तो मैं मजबूर हूंगा ये केस सुनने में और मजीद इसमें ताखीर नहीं हो सकती। तो मेरी ये इल्तिजा है कि इस किस्म के हथकंडों से गुरेज करें। पहले भी बड़ी ताखीर हो गई, पहले भी बड़ी नाइंसाफी हो गई,
صرف شاہ محمود قریشی کی بات نہیں کر رہا میں، ان تمام اسیران کے لیے میں یہ کہہ رہا ہوں جو 1.5 سال سے زائد ان کیسوں میں پیشوں پہ بھی آ رہے ہیں، ان کے لاحقین بھی آ رہے ہیں، ان کے وکلاء بھی آ رہے ہیں، آپ میڈیا کے میرے دوست بھی آتے ہیں اس کو فالو کرنے کے لیے، ان کیسوں کو اپنے منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے، اور جو بھی قانون نے راستہ لینا ہے قانون کو لینا چاہیے، لیکن پروسیکیوشن کا ریکارڈ نہ لانا، یہ کہہ دینا کہ کیونکہ ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے ہم ریکارڈ نہیں لا سکے، آپ بھی یہاں پہ موجود ہیں، میں بھی یہاں پہ موجود ہوں، ٹریفک یہاں پر چل رہی ہے، لوگ آ رہے جا رہے ہیں، کتنا مشکل تھا آج ریکارڈ پیش کرنا۔ تو یہ صرف ایک بہانہ ہے۔ امید ہے کہ جج صاحب نے 14 تاریخ کی اگلی پیشی دی ہے، 14 تاریخ کو پروسیکیوشن اپنا ریکارڈ لے کر آئے گی، اور قانون نے جو بھی راستہ لینا ہے وہ اپنا راستہ لے گا اور لوگوں کو ان کا حق ملے گا۔ اب بہت عرصہ گزر گیا، اب یقین کریں ان کے حربے بھی وہی پرانے ہیں، کوئی نیا حربہ بھی ان کے پاس نہیں ہے، تو یہ سارے ان کے ایکسکیوزز ایگزاسٹ ہو چکے ہیں۔ بطور ایک پاکستان کے شہری کے، بطور ایک پاکستان کے ٹیکس پیئر کے، جس کے ٹیکس پیئر سے یہ عدالتیں چلتی ہیں، یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ آنے والی 14 تاریخ کو مہربانی کر کے پروسیکیوشن اپنا ریکارڈ لائے، جج صاحب اپنا فیصلہ سنائے، اور جو بھی ہمارا نصیب ہے ہمیں اپنا نصیب ملنا چاہیے۔ کے پی کے میں وزیر اعلیٰ تصویری تبدیلی کے بارے میں پالیسی عمران خان صاحب نے دینی ہے اور انہوں نے دی ہے۔ عمران خان صاحب نے اپنی دانش میں فیصلہ کیا ہے اور درست فیصلہ کیا ہے۔ سر بتائیے گا کہ سیلاب متاثرین جو ہیں کیا ان کی بحالی کے لیے آپ دیکھتے ہیں کیا جا رہا ہے جس طرح حکومت دعوے کر رہی ہے؟ میں نے کل قومی اسمبلی میں بھی یہ پٹیشن دائر کی ہے کہ ہمارا اگلا اجلاس 27 نومبر کو شروع ہو رہا ہے، اور 27 نومبر کو ہونے والے اجلاس میں سیلاب کی تباہ کاری اور جو متاثرین ہیں سیلاب کے ان کے اوپر ڈیبیٹ ہونی چاہیے۔ یہاں پر مہر بانو موجود ہیں، یہاں پہ تیمور ملک موجود ہیں، اور ہم تینوں جو ہے فرنٹ لائن کے اوپر ہو کر آئے ہیں۔ ہم جلال پور اور علی پور اور دیگر جگہوں کو دیکھ کر آئے ہیں۔ جتنی تباہ کاری ہوئی ہے میرے سمجھنے میں اس کو جو امپورٹنس دینی چاہیے وہ نہیں دی جا رہی، اور میں یہاں پر پنجاب حکومت سے بھی مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ پنجاب حکومت کی عدم دلچسپی نظر آ رہی ہے۔ آج اب وہ پانی جو ہے تھم رہا ہے، آج جو نقل مکانی کر کے لوگ اپنے گھروں سے بے گھر ہوئے تھے اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہیں، اور آج ان کو اسسٹنس کی ضرورت ہے، آج ان کو ریہیبلیٹیشن کی ضرورت ہے، آج ان کو اپنے گھروں میں، آج ان کے سر پہ چھت نہیں ہے، ان کے پاس کھانے کو اناج نہیں ہے، ان کے پاس پینے کو صاف پانی نہیں ہے، اور وہ یہ خود نہیں کر سکتے۔ آپ پرائیویٹ کیپیسٹی میں کسی حد تک ہی وہاں پر راشن پہنچا سکتے ہیں، وہاں پر امداد پہنچا سکتے ہیں، یہ اصل کام حکومت کا ہے اور پنجاب حکومت کو یہ کام کرنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ پنجاب حکومت کو ایک پیکج، ریلیف پیکج دینا ہوگا، ان کے کھانے پینے کا بھی اور اناج کا بھی اور فصلوں کا بھی، کیونکہ آپ کے علم میں ہے یہ وہ علاقے ہیں جو سارے کاشتکاری کے شعبے سے منسلک ہیں، اور یہ تب تک صحیح معنوں میں اپنے پیروں پہ نہیں کھڑا ہو سکتے جب تک یہ ایک فصل بو نہ لے اور اس کو کاٹ نہ لے۔ اس تک ان کو پرائیویٹ کیپیسٹی میں بہت لوگوں نے کام کیا، این جی اوز نے بہت اچھا کام کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہاں پر پنجاب ایڈمنسٹریشن اور پنجاب حکومت بالکل لا تعلق نظر آتی ہے۔ ان کو جاپان کے دورے ہیں، چائنا کے دورے ہیں، ہر انہوں نے وہ کام کرنا جو ان کا نہیں ہے، لیکن اصل کام ان کا ہے کہ یہ متاثرین پہ ان کی داد رسی کریں، ان کے پاس جائیں، اور ایک ایگریکلچر پیکج پنجاب حکومت کو اناؤنس کرنا چاہیے، ایک ریلیف پیکج پنجاب حکومت کو اناؤنس کرنا چاہیے، اور ان لوگوں کو ریہیبلیٹ کرنا چاہیے۔ اس کا موقع آج ہے۔ مہربانی بتائیے گا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان لفظی گولہ باری جاری ہے، آپ اس کو کس